हम आ गए माउंटेन्स की ऊंचाई पे इतना सफ़र तय करके। ये व्यू देखें, ऐसे जैसे स्नेक नहीं आ रहा, ऐसे ये रोड आ रहा है। इतना प्यारा व्यू लग रहा है, जिगजैग। हाँ ये देखें, ये देखें, ये सारा हम जो है तय करके आए हैं सफ़र। तो ऐसी अच्छी अच्छी जगह की सैर करने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन प्रेस कर लें ताकि आपको फ़ौरन नोटिफिकेशन मिल जाए। छोटी छोटी गाड़ियाँ नज़र आ रही हैं, ये माउंटेन सारे। ये फिर हम ऊपर आ गए, ये एक रोड। ये हमारा बाइक खड़ा है। ये देखें जी, ये हम वैसे तो बना नहीं सके, बट ये एक मिरर लगा हुआ है, उसमें हम आ तो टेढ़े मेढ़े ही रहे हैं, बट आ रहे हैं। ये इन्होंने साइडों पे लगाए हुए हैं मिरर, ताकि आगे से रास्ता ऐसा है, काट है, मोड़ वगैरह, तो फिर नज़र आ जाए। ये देखें माशाल्लाह कितना प्यारा व्यू। इतनी माउंटेन्स हम ऊंचाई पे आ गए हैं, और जगह जगह पे माशाल्लाह हमने लिखा देखा है। कहीं पे लिखा हुआ है अल्लाह अकबर, कहीं पे लिखा हुआ है सुबहान अल्लाह, कहीं पे एक जगह पे लिखा हुआ था इन्नल्लाह मअस साबिरीन, और अब ये लिखा हुआ है इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। माशाल्लाह। पहले आपको एक लेक की सैर करवाई, अब हम दूसरे पॉइंट पे जा रहे हैं। तो ये देखने के लिए कि हम किस जगह पे जा रहे हैं, वीडियो फुल वॉच करें और वीडियो में हमारे साथ बने रहें। इतनी ठंडी हवा, इतना प्यारा मौसम बना हुआ है। ये हमारा बैकग्राउंड चेक करें, सीन जो हम आँखों से देख रहे हैं ना, वो इधर नहीं आ रहा। बिल्कुल वाकई, जो नज़ारा हम बट दिखा तो रहे हैं आपको, लेकिन अल्लाह ताला की जो कुदरतें हम देख रहे हैं ना, आंखों को इतनी ठंडक और इतना सुकून महसूस हो रहा है। और ये देखिए पहाड़ियाँ हैं बिल्कुल हमारे पीछे, और इसके ऊपर सब्ज़ा देखें कि पहाड़ियाँ हैं, कोई कच्ची जगह नहीं, कोई पानी नहीं इनको देने वाला, कोई माली नहीं। ये अल्लाह ताला की कुदरत है, सुबहान अल्लाह। जो नज़ारे हम देख रहे हैं, ये देखें माशाल्लाह, व्यू देखें कितना प्यारा, सुबहान अल्लाह। वो आयत मेरे हस्बैंड अक्सर पढ़ते हैं, इधर आए, कौन सी आयत पढ़ती हैं आप कुरान पाक की? अल्लाह ताला ने कुरान पाक में भी बोला है कि मेरी ज़मीन की सैर करो और मेरी कुदरतें देखो। चलें जी, अब हम जा रहे हैं अपने अगले सफ़र की तरफ। आप भी हमारे साथ रहिएगा। अल्लाह हाफिज़। जी, तो ये हम पहुंच गए कनहट्टी गार्डन पे। जो हमने आपको सफ़र दिखाया, ये सारा पहाड़ी सफ़र था, पहाड़ों के अंदर से तय करके आए हैं। ये गार्डन बहुत ही बड़ा है और इसमें बहुत कुछ है देखने के लिए और दिखाने के लिए। तो चले हम आपको दिखाते हैं। लेट्स स्टार्ट, हमारे साथ रहिएगा। ये इसका एंट्रेंस गेट है। ये देखे जी, हम पहुंच गए अब शोरूम पे। हम आपको बताएं ना कि हम कितनी मुश्किल आए हैं। बाइक नहीं आगे आने दिया उन्होंने, बाइक उधर ही खड़ा किया। पैदल हम इतना चल के आए हैं दोनों। ये मेरे हस्बैंड जा रहे हैं, अब कह रहे हैं जैसे दिल है बना लो। मैं तुम्हें इजाज़त लेके इधर तक ले आया हूँ। बहुत इंजॉय कर रहे हैं हम दोनों, बहुत खुश हैं। ये मंजर, ये सीन देख के बहुत मज़ा आ रहा है। ये देखिए, ये अब इशारे देखने के लिए हमने इतनी मुश्किल इधर से इजाज़त ली है और लेके फिर आए हैं। ये मैं कार्ड लगा दूंगी कि उधर कितनी उन्होंने स्ट्रिक्स लगाई हुई थी कि इधर नहीं जाना बिल्कुल भी, बच्चे जाएं, क्योंकि कोई बंदा और है ही नहीं, बिल्कुल हम दोनों हैं बस। ये आबशार है, ये वादियाँ, और मैं और मेरे हस्बैंड। ये देखें कितना प्यारा व्यू है। सांस थोड़ा ऐसे अप डाउन हो रहे हैं क्योंकि बहुत ज़्यादा चल के आए हैं। ये व्यू देखें, अभी मैं भी इधर जाती हूँ इनके पास। अभी मैंने कहा आपको ये थोड़ा सा व्यू दिखा लूँ आबशार का। ये आबशारें देखने के लिए हमने बहुत मेहनत की है और आप लोगों को ये व्यू दिखाने के लिए, क्योंकि वो कह रहे हैं कि काफ़ी ज़्यादा पहले इधर लोग आते थे, लड़के आते थे बहुत ज़्यादा, बट वो इधर नहाते थे और इस तरह, और बहुत ज़्यादा जो है ना वो इधर डेथ हुई है लड़कों की 2-3। उसके बाद फिर हमने ये पॉइंट बंद कर दी है। वो अपना व्लॉग शूट कर रहे हैं, मैं अपना कर नहीं, वो व्लॉग तो नहीं कर रहे, वो मेरे भाई को भेज रहे हैं पिक्स वगैरह। ये देखें जी,
اب میں ادھر جاتی ہوں اور انہیں کہتی ہوں کہ ادھر ہی سائڈ پہ میرے ہسبینڈ کو میری فکر لگی ہوئی ہے کہ بس آگے مت جانا. یہ دیکھیں پانی اتنے ساؤنڈ سے آ رہے ہیں, یہ دیکھیں پہاڑیاں ان کے اوپر سے آ رہے ہیں. واقعی بہت تیز پانی ہے, بہت ہی تیز ہے. یہ چیک کریں, وہ جھاگ کیوں بن رہی ہے؟ پانی کی جھاگ. اچھا اچھا, یہ دیکھیں یہ اتنی بڑی چٹان ہے. یہ ویو دیکھیں, یہ اسکائی ویو دیکھیں. اتنی محنت کرتے ہیں ہم آپ کو یہ چیزیں دکھانے کے لیے, اور پھر تو سبسکرائب لائک مست کیا کریں. بس دل کر رہے ادھر ہی رہ جائیں گے. یہ دیکھیں, کبھی دیکھا آپ نے یہ نظارہ جو ہم آپ کو دکھا رہے ہیں؟ ویو کتنا زبردست. یہ ماؤنٹینز, یہ آبشار, یہ برج بنا ہوا ہے. یہ ادھر انہوں نے رکھے ہوئے ہیں بینچ وغیرہ, بینچز سیٹنگ بنائی ہوئی ہے. یہ ادھر ہم بیٹھیں گے. ابھی تو میں بنا رہی ہوں نا, پھر اپنے ہسبینڈ کو بولوں گی وہ بنائیں اور میں سامنے آؤں گی. اس کے پاس میں بھی تھوڑی شوٹ کرواؤں گی. میں ادھر ہی ہوں, آگے نہیں جا رہی. دیکھیں تو صحیح. یہ ہیں وہ واٹر فالز. ہم اس جگہ پہ بہت مشکل سے پہنچے کیونکہ ہم جب ادھر تھے تو بارش شروع ہو گئی تھی اور یہ رستے بہت ہی مشکل تھے. کچی چھوٹے چھوٹے رستے, چھوٹی چھوٹی سڑکیں بنی ہوئی تھی. ادھر سے ہم گزر کے آئے, ایک دوسرے کا ہینڈ پکڑ کے ہم ایسے ہی نیچے بھی آئے اور اوپر بھی گئے. ادھر ویڈیو بھی نہیں بنا سکے کیونکہ بہت چلنے میں مشکل ہو رہی تھی. اور ادھر اپنی مدد آپ کے تحت آنا ہوتا ہے. یہ آبادی سے بہت دور ہے, یہ انہوں نے ہمیں پہلے ہی بتا دیا تھا. سبحان اللہ. یہ دیکھیں اللہ تعالیٰ کی قدرت کہ پتھر کے نیچے سے پتھر کے اندر سے سبزہ نکل رہا ہے. سبحان اللہ. اللہ کی شان دیکھے, کتنے پیارے نظارے ہیں, کتنا خوبصورت ہے ہمارا پاکستان. اب اتنا سا دیکھ لیں آپ, ہم اتنا آپ کو دکھا رہے ہیں تو اسی سے اندازہ لگا لیں. اچھا مجھے کہہ رہے ہیں کہ نہ کرو خود دیکھیں, اوپر تک جا رہے ہیں. نہ جائیں نا, واپس آ جائیں. یہ دیکھیں اس چٹان کے اوپر چڑھ گئے ہیں. ادھر ہی بس ادھر ہی. اللہ, اب خود چڑھ کے اوپر پھر مجھے کہیں گے کہ نہیں تم نہ آنا. یہ دیکھیں ان کے کام, چیک کریں. ایک منٹ میں آپ کو دکھاتی ہوں. یہ دیکھیں, اور اس کے اوپر چلے گئے اور مجھے کہہ رہے ہیں تم نے نہیں آنا. کیا یہ کھلا تضاد نہیں؟ یہ دیکھیں کتنا پیارا ویو. یہ دیکھیں, یہ اس کے اوپر چڑھے اتنی مشکل سے. یہ ہے جی حسین نظارے. اور یہ چٹانیں اتنی بڑی تھی, ماؤنٹینز تھے اور اس کے اوپر سبزہ اتنا سکون دے رہا تھا. آنکھوں کو اتنی ٹھنڈک محسوس ہو رہی تھی. بارش کے بعد اتنا پیارا لگ رہا تھا نا, سبزہ دھل کے نکھر گیا تھا. سارا ویو آپ کو دکھایا. رستے بھی سارے اس لیے آپ کو سارے دکھائے کہ آپ اپنی فیملی کے ساتھ جائیں اور اپنے انتظام سے جائیں, پر اپنی فیملی کے ساتھ ضرور ٹائم سپینڈ کریں. ہمارے پاکستان میں بہت پیاری پیاری جگہیں ہیں جو دیکھنے کے لیے ہیں, اور ہمارا پاکستان بہت خوبصورت ہے. یقین جانے کہ اس جگہ سے واپس آنے کو بالکل دل نہیں تھا چاہ رہا. کہ اتنا سکون تھا ادھر, کوئی شور نہیں تھا سوائے پانی کے ساؤنڈ کے, اور کوئی شور نہیں تھا. اور یہ سبزہ دیکھے اتنا نکھر گیا, کسی فلٹر کی کسی چیز کی ضرورت نہیں. یہ بالکل اوریجنل کیمپ سے بنی ہوئی ہے یہ ویڈیو ساری. یہی دل کر رہا تھا کہ ادھر ہی رکیں اور بس یہ حسین منظر, یہ حسین نظارے دیکھتے رہیں. یہ جی بارش ہو رہی ہے تو میڈم انجوائے کر رہی ہے. مچھلی ہوئی ہے میڈم آج تو.
یہ آبشار کا پانی آ رہا ہے. یہ پل بنایا ہوا ہے جیسے کراس کرنے کے لیے. ہاں گزر دماغ خراب ہے تیرا. 6 بندے لے کے وہ لکھے آتے. ہاں جی. یہ احتیاطی خبردار. یہ پانی بہت گہرا اور خطرناک ہے. اس میں 6 افراد ڈوب چکے ہیں اور میرے ہسبینڈ کہہ رہے ہیں 7ویں تم ہوگی. اس سے پہلے کہ کچھ ہو ہم نکلے یہاں سے. اچھا جی اللہ حافظ. اب ہم جا رہے ہیں. یہ ویو ہے کس سائڈ کا؟ یہ اس سائڈ کے جی. اچھا ابھی بارش تو ہلکی ہے ویسے. یہ دیکھیں یہ اس سائڈ کا ویو ہے. ہاں بارش کم ہو گئی. چلیں ادھر. بس موبائل نہ بھیگے.